पर आपको अपडेट करें। पंजाब असेंबली में बुनियानुल मरसूस की कामयाबी पर मुत्तफिक का करारदाद मंजूर। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के 1 साल मुकम्मल होने पर ऐवान में सराहा गया। फील्ड मार्शल की क़यादत में ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस को 1 साल मुकम्मल हो चुका। वज़ीर आज़म ने कौमी सलामती के अहम मिशन को भरपूर अज़्म के साथ आगे बढ़ाया। करारदाद का मतन बढ़ती आबादी पर काबू के लिए करारदाद अपोजिशन की अदम मौजूदगी में ही मंजूर कर ली गई। स्मॉग तदारुक के लिए वज़ीर आला मरियम नवाज के इक़दामात पर खराजे तहसीन की करारदाद भी ऐवान से मंजूर की गई है। तफसीलात जानेंगे हमजा खुर्शीद से। हमजा, अपडेट कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल। पंजाब असम्बली में बुनियानुल मरसूस की कामयाबी को 1 साल मुकम्मल होने पर खराज तहसीन की करारदाद समेत पंजाब असम्बली से 4 करारदादें अपोजिशन की अदम मौजूदगी में मुतफ़िका तौर पर मंजूर कर ली गई हैं, जबकि पंजाब असम्बली में बुनियानुल मरसूस की कामयाबी को 1 साल मुकम्मल होने पर करारदाद चीफ विप नून लीग राना मोहम्मद अरशद ने ऐवान में पेश की। जबकि इसका मतलब रहा कि सूबाई असम्बली पंजाब का ऐवान इस अमर की बरमला एतराफ़ करता है कि वतन अजीज़ पाकिस्तान को दहशतगर्दी जैसे नासूर से पाक करने के लिए रियासती इदारों, फौज पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान ने मिसाली अज़म, हिकमत अमली और कुर्बानियों का मुजाहरा किया। ये ऐवान बिलखसूस ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के कामयाब आगाज़ और इसके तसलसल को सराहता है, जबकि इसमें लिखा गया कि 16 दिसंबर 2014 के सानिया APS के बाद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने यह अहद किया था कि दहशतगर्दों की किसी भी सूरत माफ़ नहीं करेंगे। जबकि अगर मैं बताता चलूँ तो इसके अलावा पंजाब असम्बली में सूबा पंजाब में स्मॉग तदारुक के लिए वज़ीर आला पंजाब के इक़दामात की खराज तहसीन की करारदाद भी ऐवान ने मुत्तफ़िका तौर पर मंजूर की। जबकि करारदाद ऐवान में हुकूमती रुकन राना ताहिर इकबाल ने पेश की। जबकि इसमें लिखा गया कि यह ऐवान सूबा पंजाब में स्मॉग और फ़िज़ाई आलूदगी के तदारुक के लिए वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की क़यादत में की जाने वाली मौसर और बर वक्त अमली काविशों को सराहता है। जबकि इक़दामात के नतीजे में एयर क्वालिटी इंडेक्स AQI में बेहतरी और फ़िज़ाई आलूदगी के असरात में नुमाया कमी हुई है। जबकि इसके अलावा खातून साइकिलिस्ट मातर मंजूर को सरकारी वसाइल पर ट्रेनिंग देने की करारदाद भी मुतफ़िका तौर पर ऐवान में मंजूर की गई। जबकि यह करारदाद हुकूमती रुकन ताहिरा मुश्ताक ने ऐवान में पेश की है। जबकि इसमें लिखा गया कि ये ऐवान वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता है कि इन्होंने खेलता पंजाब पिंक गेम्स 2026 में साइकिलिंग को शामिल करके ख्वातीन साइकिलिस्ट की हौसला अफजाई की है। जबकि इसमें लिखा गया कि ये ऐवान खेलता पंजाब पिंक गेम्स 2026 में मोहतर मंजूर की साइकिलिंग में गैर मामूली कारकर्दगी पर उन्हें भरपूर मुबारकबाद पेश करता है। जबकि इसके अलावा पंजाब असम्बली के ऐवान में चौथी करारदाद भी जो है वो मंजूर की गई, जिसमें तेजी से बढ़ती आबादी, खानदानी मनसूबाबंदी पर काबू और वसाइल पर काबू पाने की करारदाद भी जो है वो मुतफ़िका तौर पर मंजूर की गई है। जबकि करारदाद हुकूमती रुकन एहसन रजा खान ने ऐवान में पेश की थी। जबकि इसमें लिखा गया कि इस ऐवान की राय है कि मुल्क में बढ़ती आबादी की रोकथाम जरूरी है। जबकि इसमें लिखा गया कि इसके बायस कुदरती वसाइल, रोजगार के मौके, तालीमी और तिबी सहूलियात और बुनियादी ढांचे पर शदीद दबाव पड़ रहा है। जबकि इसमें लिखा गया है कि इन वसाइल के बेहतर इस्तेमाल के लिए एक आला दर्जे की कमेटी तश्कील दी जाए, जो कि ऐवान को जो है वो शीश माही बुनियादों पर रिपोर्ट पेश कर सके। जी ठीक है हमजा, आपका शुक्रिया। रूडा टीम का रावी शहर में नादहिंदगान के खिलाफ ऑपरेशन मुतअद्दिद कारोबारी मराकज़ सील। शोबा इन्फोर्समेंट की ज़ेर निगरानी ऑपरेशन की क़यादत डिप्टी डायरेक्टर ने की। भेनी रोड पर होने वाले ऑपरेशन में शाहिद कोल्ड स्टोरेज, जहानिया स्टेट सर्वे मोहर। रूडा टीम ने दौरान ऑपरेशन नादहिंदा शहबाज वर्कशॉप को भी बंद कर दिया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। जी ज़ैन। जी, रावी शहर में नादहिंदगान के खिलाफ ऑपरेशन जारी है और मुतअद्दिद कारोबारी मराकज़ को सील कर दिया गया। शोबा इन्फोर्समेंट की ज़ेर निगरानी ऑपरेशन की क़यादत डिप्टी डायरेक्टर्स ने की। बीनी रोड पर होने वाले ऑपरेशन में शाहिद कोल्ड स्टोरेज, जहानिया स्टेट को सर पर मुहर कर दिया गया। जबकि रूडा टीम ने दौरान ऑपरेशन नादहिंदा शहबाज वर्कशॉप को भी बंद कर दिया। रूडा इंसानिया का कहना है कि कमर्शियल वाजिबात की वसूली पर जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपना रहे हैं। ताजर जल्द अज जल्द अपनी अदायगियाँ यकीनी बनाएं। रूडा की तरफ से रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी का जो एरिया है उसमें रोजाना की बुनियाद पर ये ऑपरेशन किए जा रहे हैं, ताकि जो कमर्शियल एंटिटीज हैं उनसे कमर्शियल फीस वसूल की जा सके और जो नादहिंदा हैं उनको सील किया जा सके। जी ठीक है ज़ैन, आपका शुक्रिया।
شوگر ملز ایسوسی ایشن کو چینی ایکسپورٹ کرنے کی اجازت دینے کا معاملہ لاہور چیمبر کی اسٹینڈنگ کمیٹی برائے فوڈ سیفٹی اینڈ پیکیجز کا اجلاس اسٹینڈنگ کمیٹی برائے فوڈ سیفٹی لاہور چیمبر کا شدید تحفظات کا اظہار اجلاس کی صدارت کمیٹی کے کنوینر محمد ارشد چودھری نے کی۔ اجلاس کا احوال جانیں گے عبدالقادر سے۔ عبدالقادر اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، کامرس اینڈ انڈسٹری کی اسٹینڈنگ کمیٹی برائے فوڈ اسٹف اینڈ پیکیجز کا خصوصی اجلاس ہوا۔ اجلاس میں شوگر مل ایسوسی ایشن کو چینی کی ایکسپورٹ کی اجازت دینے کے معاملے پر شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے شرکاء کا یہ کہنا تھا کہ چینی کی ایکسپورٹ سے نہ صرف مقامی سطح پر چینی کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا بلکہ سپلائی چین بھی متاثر ہوگی۔ اور اس اجلاس میں صدر لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری تیم الرحمان سہگل نے خصوصی شرکت کی، جبکہ ایگزیکٹو کمیٹی ممبران میں محسن بشیر، فیاض حیدر سمیت فوڈ اسٹف سیکٹر کے دیگر رہنما بھی موجود تھے۔ کنوینر کمیٹی لاہور چیمبر محمد ارشد چودھری کا یہ کہنا تھا کہ اس وقت پوری دنیا مشکلات کا شکار ہے، پاکستان بھی معاشی اور اقتصادی طور پر مشکلات کا شکار ہے۔ شوگر ملز مالکان کا کہنا ہے کہ ان کے پاس 7.5 لاکھ ٹن فالتو شوگر ہے، وہ اس کو ایکسپورٹ کرنا چاہتے ہیں۔ گزشتہ برس بھی یہی کہا گیا تھا، جس کے بعد شوگر کی برآمد کی گئی اور چینی برآمد کرنے کے فوری بعد چینی کی قیمتیں بڑھ گئی تھیں اور فالتو چینی کے اعداد و شمار جو ہیں وہ غلط نکالے گئے تھے۔ اس بار پھر ایسا ہی کیا جا رہا ہے۔ حکومت ان کی اس آفر کو فریق چینی سے دیکھنا چاہیے اور اس حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ شوگر مل مالکان کبھی کہتے ہیں کہ چینی برآمد کریں گے تو ملک کو زر مبادلہ ملے گا، پہلے چینی برآمد کرا لیتے ہیں پھر چینی جو ہے دوبارہ امپورٹ جو ہے وہ کی جاتی ہے۔ صدر لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری تیم الرحمان سہگل نے اس موقع پر خطاب میں کہا کہ ہماری حکومت کہتی ہے ملک سے پیسہ کیوں جا رہا ہے، پہلے اپنی پالیسیز پر غور کریں، پیسہ روکنا ہے تو حکومت اپنی پالیسیوں میں اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت کو لازمی قرار دے، بزنس فرینڈلی پالیسیاں بنا لیں، پاکستانی سمیت بیرون ملک سے پیسہ پاکستان آ جائے گا۔ اس حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ مقامی سرمایہ کاروں کو اچھی پالیسیاں دیں گے تو ملک کی معیشت بھی بہتر ہوگی۔ فوڈ انڈسٹری کی تجاویز کو آنے والے بجٹ میں شامل کرانے کی بھرپور کوشش کی جائے گی۔ اور اس حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ فوڈ اسٹف اور پیکیجز سیکٹر کے جتنے بھی مسائل اور شکایات ہیں لاہور چیمبر کے پلیٹ فارم سے حکومت کے سامنے رکھے جائیں گے۔ جی ٹھیک ہے عبدالقادر، آپ کا شکریہ۔ خبر دیں آپ کو، آئل مارکیٹنگ ایسوسی ایشن کا مسائل کے حل کے لیے حکومتی تعاون کا مطالبہ۔ آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کو درپیش مالی اور انتظامی مسائل فوری حل کیے جائیں۔ آئل مارکیٹنگ کمپنیوں نے وزیر اعظم شہباز شریف کو خط لکھ دیا۔ خط میں پیٹرولیم قیمتیں PDC نظام کے تحت متوازن رکھنے پر حکومت کو سراہا۔ آئل مارکیٹنگ ایسوسی ایشن کا مسائل کے حل کے لیے حکومتی تعاون کا مطالبہ۔ آئل مارکیٹنگ کمپنیوں نے وزیر اعظم شہباز شریف کو خط لکھ دیا۔ خط میں پیٹرولیم قیمتیں PDC نظام کے تحت متوازن رکھنے پر حکومت کو سراہا۔ ڈی جی پنجاب کاؤنٹر نارکوٹکس فورس کا فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی کا دورہ۔ ڈی جی پنجاب کاؤنٹر نارکوٹکس کا کہنا تھا کہ منشیات کے خلاف جنگ پوری قوم کی جنگ ہے، سپلائی سے زیادہ منشیات کی ڈیمانڈ ختم کرنا ضروری ہے۔ پنجاب حکومت منشیات کے خاتمے کے لیے جدید ٹیکنالوجی استعمال کر رہی۔ ڈی جی مظہر اقبال کی تعلیمی اداروں کو مشکوک سرگرمیوں کی فوری اطلاع دینے کی ہدایت۔